Please like, subscribe and press the bell button. तो अब हमारे पास है केमिस्ट्री। केमिस्ट्री क्या होता है? द ब्रांच ऑफ साइंस विच डील विद द स्टडी ऑफ, वो ब्रांच ऑफ साइंस उसमें हम स्टडी करेंगे मैटर के बारे में, इट्स प्रॉपर्टी यानी मैटर की प्रॉपर्टी के बारे में, इट्स स्ट्रक्चर, its composition, and the law and principle which occur these changes in matter is called chemistry। यानी वो ब्रांच ऑफ साइंस उसमें आप स्टडी करेंगे मैटर के बारे में, उसकी प्रॉपर्टी, इसकी स्ट्रक्चर, इसकी कंपोजिशन और जो चेंजेस मैटर में आएगी इनकी स्टडी को हम केमिस्ट्री कहते हैं। अब मैटर हमारे पास क्या है? एनीथिंग विच ऑक्युपाइज स्पेस एंड हैज मास इज कॉल्ड मैटर। वो चीज़ जो वजन रखे और जगह घेरे उसको हम क्या कहते हैं? मैटर। अब टाइप्स ऑफ मैटर हमारे पास कितनी टाइप्स ऑफ मैटर है? तो हमारे पास बेसिकली 4 टाइप ऑफ मैटर है। तो हम कहते हैं देयर आर 4 टाइप्स ऑफ मैटर, यानी मैटर की कितनी? 4 टाइप है। तो हमारे पास मैटर की कितने टाइप है? 4 टाइप है। देयर आर 4 टाइप्स ऑफ मैटर। पहली टाइप हमारे पास है उसको हम सॉलिड कहते हैं, दूसरी टाइप को हम लोग लिक्विड कहते हैं, तीसरी टाइप को हम गैस कहते हैं, और 4 टाइप ऑफ मैटर इज कॉल्ड प्लाज्मा। सो देयर आर 4 टाइप ऑफ मैटर। बेसिक 3 टाइप्स होती है लेकिन हम कहते हैं 4 टाइप्स होती है हमारे पास। कौन सी? फर्स्ट सॉलिड, दूसरी हमारे पास है लिक्विड, तीसरी गैस, और 4th टाइप ऑफ मैटर इज कॉल्ड प्लाज्मा। So how many types of matter? We have 4 types of matter, that is solid, then we have liquid, and then we have gas, and then we have plasma। तो आप सब लोगों से गुजारिश है कि इनको आप लोग देखें। पिछले हमने ऑलरेडी एक टाइप को बिल्कुल उसको हमने डिस्कस किया है, एक्सप्लेन से किया है कि सॉलिड हमारे पास क्या है, लिक्विड क्या है, एंड गैस क्या है। ये बेसिक चीज़ें इनकी आप लोगों को पता होना चाहिए। तो हम इसको मज़ीद जो है थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं, डिस्कस करते हैं। सॉलिड हमारे पास क्या है? द टाइप ऑफ मैटर विच हैज़ डिफिनेट शेप एंड हैज़ डिफिनेट वॉल्यूम इज कॉल्ड सॉलिड। यानी वो टाइप ऑफ मैटर जिसका हमारे पास क्या होता है? डिफिनेट शेप होता है और जिसका डिफिनेट वॉल्यूम होता है, यानी ख़ास शक्ल होता है और ख़ास वॉल्यूम होता है, उसको हम सॉलिड कहते हैं। तो एग्जाम्पल अगर आप सॉलिड का देखें तो हमारे पास क्या था? सॉलिड का एग्जाम्पल हमारे पास है चेयर, पेन वगैरह एटसेट्रा। अब हम आते हैं लिक्विड की तरफ। लिक्विड क्या होता है? द टाइप ऑफ मैटर विच हैज़ नो डिफिनेट शेप बट हैज़ डिफिनेट वॉल्यूम इज कॉल्ड लिक्विड। अगर आप लिक्विड को देखें तो लिक्विड का हमारे पास क्या होता है? उसका शक्ल नहीं होता है लेकिन उसका हमारे पास क्या होता है? वॉल्यूम होता है। तो उसको हम क्या कहते हैं? लिक्विड। द टाइप ऑफ मैटर विच हैज़ नो डिफिनेट शेप and is no definite volume। इसको आप ये भी कह सकते हैं no proper shape and has no proper but has proper volume, sorry has proper volume or has definite volume। यानी इसका वॉल्यूम होता है लेकिन इसका शेप नहीं होता। इसको हम क्या कहते हैं? लिक्विड। अगर आप इसका एग्जांपल देखें तो इसका एग्जांपल हमारे पास है वाटर। तीसरा हमारे पास है गैस। तो गैस हमारे पास क्या होता है? तो इसको हमने पिछली वीडियो में भी डिस्कस किया हुआ है, प्लीज़ आप उसको देखें। तो गैस क्या होता है? द टाइप ऑफ मैटर विच हैज़ नो डिफिनेट शेप एंड हैज़ नो डिफिनेट वॉल्यूम। यानी गैस का ना वॉल्यूम होता है और ना शेप होता है, इसको हम गैस कहते हैं। अगर आप एग्जांपल को देखें इसका, तो इसका एग्जांपल अगर हमारे पास आप ऑक्सीजन को देखें, नाइट्रोजन को देखें, कार्बन डाइऑक्साइड को देखें। ऑक्सीजन जो है हम इसको इनहेल करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को हम एक्सहेल करते हैं। इसका कोई हमारे पास शक्ल नहीं है, इसका वॉल्यूम भी नहीं है। तो हम क्या कहते हैं? गैस इज नो डिफिनेट शेप एंड हैज़ नो डिफिनेट वॉल्यूम। 4 टाइप ऑफ मैटर हमारे पास है प्लाज्मा। अब प्लाज्मा क्या होता है? हमने ऑलरेडी इसको पीछे डिस्कस किया हुआ है, तो प्लीज़ आप उसको देखें। तो प्लाज्मा क्या होता है? गैस चेंज इनटू आयन इज कॉल्ड प्लाज्मा। यानी गैस जब आयन में चेंज होता है इसको हम लोग क्या कहते हैं? प्लाज्मा। इसका एग्जांपल हमने दिया था, यानी हमारे पास ये हाइड्रोजन गैसियस फॉर्म में है। जब उसको हम लोग क्या कहते हैं? हीट अप करते हैं तो वो एक इलेक्ट्रॉन को रिमूव करता है, तो उसको हम क्या कहते हैं? तो आयन बन जाता है H पॉजिटिव। तो ये हमारे पास बेसिकली प्लाज्मा है।
اس کے بعد پراپرٹی کیا ہوتی ہے؟ بہت لوگوں کو پراپرٹی کی ڈیفینیشن پتہ نہیں ہے. اگر آپ اس کو دیکھیں تو اس کو کسی کو یہ پتہ نہیں ہے, تو پلیز آپ اس کو دیکھیں. پراپرٹی کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ دا کریکٹرسٹک بائی وچ ٹو تھنگس میں بی ڈیفرینشیٹڈ از کالڈ پراپرٹی. یعنی وہ چیز جو جس کے ذریعے ہم دو چیزوں میں فرق کر سکیں اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ پراپرٹی. یعنی ایگزامپل ہمارے پاس ایک ہے آپ کے پاس ریڈ کلر, دوسرا آپ کے پاس ہے گرین کلر. تو اس کو ہم کس سے کرتے ہیں؟ اس کو ڈفرینشیٹ اس کو ہم کر سکتے ہیں ود دا ہیلپ آف ویژن سائٹ کے ذریعے کہ یہ فلاں کلر ہے, یہ فلاں کلر ہے. اسی طرح جو ہے ہم ٹیسٹ کو شوگر اور باقاعدہ چیزوں کو ہم کسی اپنے ٹیسٹ سے اس کو ڈیٹیکٹ کر سکتے ہیں. اس کے بعد ہم آتے ہیں ٹائپس آف پراپرٹی. تو پراپرٹی کے ہمارے پاس 2 ٹائپس آف پراپرٹی ہے, یہ ساروں کو پتہ ہے. تو دیر آر 2 ٹائپس آف پراپرٹی. کون سی پراپرٹی ہے؟ پہلی پراپرٹی جو ہے اس کو ہم لوگ کہتے ہیں فرسٹ. ہاؤ مینی ٹائپس آف پراپرٹی؟ سو وی ہیو 2 ٹائپس آف پراپرٹی. فرسٹ از کالڈ فزیکل پراپرٹی اینڈ ادر از کالڈ کیمیکل پراپرٹی. یعنی پہلے ہمارے پاس ہے فزیکل پراپرٹی. تو ہاؤ مینی ٹائپس آف پراپرٹی؟ دیر آر 2 ٹائپ آف پراپرٹی. پراپرٹی کی 2 قسم ہے. پراپرٹی کیا ہوتا ہے؟ دا کریکٹرسٹک بائی وچ 2 تھنگس میں بی ڈیفرینشیٹڈ. 2 چیزوں کے درمیان فرق کو ہم لوگ کیا کہتے ہیں؟ پراپرٹی. اب ایک ہمارے پاس ہے فزیکل پراپرٹی اور دوسری ہمارے پاس ہے کیا؟ کیمیکل پراپرٹی. تو یہ نام سے آپ لوگ اگر دیکھیں اس کو ہم نے پچھلے ویڈیو میں ڈسکس کیا ہے, اس کو چیک کریں آپ پلیز. تو فزیکل پراپرٹی کیا ہوتی ہے؟ دا پراپرٹی وچ کین بی ڈیٹیکٹیڈ بائی سینس آرگن. یعنی وہ پراپرٹی جس کو ہم ڈیٹیکٹ کرتے ہیں سینس آرگن کے ذریعے, اس کو ہم فزیکل پراپرٹی کہتے ہیں. یعنی کلر ہو گیا, سینس آف سائٹ ہو گیا, اسمیل ہو گیا اور ٹیسٹ ہو گیا, اس کو ہم فزیکل پراپرٹی کہتے ہیں. دوسرا آپ اگر یہ دیکھیں میلٹنگ اینڈ بوائلنگ پوائنٹ آر آلسو فزیکل پراپرٹی. میلٹنگ اور بوائلنگ پوائنٹ جو ہے ہمارے پاس کیا ہے؟ فزیکل پراپرٹی. کیونکہ اگر آپ دیکھو تو جب واٹر جو ہے جب سالڈ میلٹ ہوتا ہے, یعنی آئس جب میلٹ ہوتا ہے لیکوڈ میں, اس کو ہم دیکھ سکتے ہیں یعنی. اور دوسرا بوائلنگ پوائنٹ کو ہم بھی فیل کر سکتے ہیں. تو یہ ہمارے پاس فزیکل پراپرٹی ہے. اس کے بعد ہمارے پاس یہ ہے کیمیکل پراپرٹی. اب کیمیکل پراپرٹی کیا ہوتی ہے؟ تو کیمیکل پراپرٹی کی ڈیفینیشن ہمارے پاس ہے دا پراپرٹی انڈرگو تھرو کیمیکل ریئیکشن. وہ پراپرٹی جو کیمیکل ریئیکشن کے ذریعے اس میں کیمیکل ریئیکشن ہو جائے, اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ کیمیکل پراپرٹی. یا دا پراپرٹی انڈرگو تھرو کیمیکل چینجز. یعنی وہ پراپرٹی جس میں کیمیکل چینجز آ جائے اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ کیمیکل پراپرٹی. ایگزامپل ہمارے پاس ہے ڈائجیشن آف فوڈ. جب ہم خوراک وغیرہ کھاتے ہیں تو یہ ہمارے پاس کیا ہوتا ہے؟ اسٹومک میں چلا جاتا ہے. ان اسٹومک مختلف اس پر کیمیکل ریئیکشن وغیرہ ہو جاتا ہے اور پھر ہمیں انرجی پروڈیوس ہمیں پیدا ملتی ہے گلوکوز وغیرہ کی فارم میں. اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ کیمیکل پراپرٹی. سو یہ ہمارے پاس تھا فزیکل, کیمیکل, اور اس کو ہم نے ایکسپلین کیا ہے. تھینک یو.